नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज की इस नशिस्त में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। आखिरी नशिस्त के अंदर हमने बात की थी सूरह बकरा आयत नंबर 7 पर। अल्लाह ने उनके अपने इंतखाब के नतीजे में उनके दिलों और कानों पर मोहर लगा दी और उनकी आंखों पर पर्दा पड़ गया और उनके लिए सख्त अजाब है। तो लास्ट नशिस्त के अंदर नाजरीन हमने इस आयत मुबारका को बड़ी डिटेल में डिस्कस किया था, इसको समझने की कोशिश की थी। आज का जो हमारा मौजू है वो है आयत नंबर 8 और 9, जिसका तर्जमा कुछ यूं है। और लोगों में से बाज वो भी हैं जो कहते हैं हम अल्लाह पर और यौमे क़यामत पर ईमान लाए, हालांकि वो हरगिज मोमिन नहीं है। वो अल्लाह को और ईमान वालों को धोखा देना चाहते हैं, मगर फिल हकीकत वो अपने आप ही को धोखा दे रहे हैं और इन्हें इसका शऊर नहीं है। तो नाजरीन, बहुत खूबसूरत आयत मुबारका, और इस आयत मुबारका को समझने के लिए जो है वो हमें इस आयत मुबारका को थोड़ा सा ज़रा तफसीलन देखना पड़ेगा। सबसे पहली बात तो ये कि इस आयत मुबारका में हम सब लोगों का तज़किरा हो रहा है, और लोगों में से बाज़ वो भी हैं जो कहते हैं हम अल्लाह पर और यौमे क़यामत पर ईमान लाए। अब यहाँ पर ईमान को समझना बहुत ज़रूरी है। ईमान बुनियादी तौर पर दो तरह का है, एक ज़ाहरी ईमान और एक बातनी ईमान। हम सब लोग ज़ाहरी ईमान पर खड़े हैं। ज़ाहरी ईमान का मतलब हम कोई भी काम करते हैं फ़कत अपने फ़ायदे के लिए। मसलन मैं कारोबार कर रहा हूँ, मेरी नीयत में ये है कि मुझे मुनाफा हो जाए, मेरे घर का सिस्टम चल जाए, मेरा जो लाइफ स्टाइल है वो बाकियों से बेहतर हो जाए। मेरे कारोबार करने में अल्लाह की रज़ा शामिल नहीं। मैं कारोबार करता हूँ, उसमें दो नंबरियाँ करता हूँ, लोगों से झूठ बोलता हूँ। मतलब मेरा ईमान ही नहीं है कि मेरा रब मुझे देख रहा है और सुन रहा है। हम सिर्फ ज़ाहरी तौर पर अपने रब को मान रहे हैं, जिसकी वजह से हम खसारे में। तो जब तक इस ईमान को हम नहीं समझेंगे तब तक बात नहीं बनेगी। मसलन मैं किसी की मदद करता हूँ तो उस मदद में हमारा दिखावा मौजूद होता है, तो हम साथ ही उसकी मदद करते हैं और फौरन फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे एक पिक्चर अपलोड कर देते हैं, जी ये मैंने फलां की मदद की। तो रब की रज़ा तो उसमें रही नहीं। तो हम सिर्फ लफ्जी जो है वो फर्जी तौर पर समझते हैं कि हम ईमान वाले हैं, दर हकीकत हम ईमान वाले नहीं हैं। ईमान की जो असल हकीकत है, ईमान का जो असल मफहूम है, जो असल माना है, उसका मतलब है कि मेरा रब मुझे देख भी रहा है और मेरा रब मुझे सुन भी रहा है। अगर मैं खुद को इस मकाम पर खड़ा कर दूं तो मैं अपने कारोबार में ईमानदार हो जाऊंगा। मैं क्योंकि एक टीचर हूँ, मैं अपनी टीचिंग स्टाइल में ईमानदार हो जाऊंगा। मैं बच्चों को ईमानदारी से पढ़ाऊंगा। मैं अगर करियाने की दुकान पे काम कर रहा हूँ, मेरा कोई जनरल स्टोर है, मैं ईमानदारी के साथ चीज़ों को बेचूंगा। मैं लोगों के साथ धोखा नहीं करूंगा। मैं किसी शॉप पे काम करता हूँ तो मैं ईमानदारी के साथ वहाँ पर काम करूंगा। सिर्फ क्यों कि अगर मेरे दिल में ईमान मौजूद है। ईमान का मतलब क्या? मेरा रब मुझे देख भी रहा है, मैं जो भी काम कर रहा हूँ मेरा रब उसको देख रहा है, मैं जो भी बातें, जो भी अल्फाज अपनी जुबान से अदा कर रहा हूँ, मेरा रब उन लफ्ज़ों को सुन भी रहा है। तो जब तक हम ईमान की इस हालत पर नहीं आएंगे तब तक हम अपनी हालतों को बदल नहीं सकते। तो नाजरीन, ये आयत मुबारका आपके लिए है, मेरे लिए है, हम सब के लिए है। कहीं हम देखें, कहीं हम ईमान की इस हालत पर तो नहीं खड़े। अगर हम सिर्फ ज़ाहरी ईमान को लिए फिर रहे हैं तो इस ज़ाहरी ईमान का हमें कोई फ़ायदा नहीं होगा। वो इस ईमान को हमारे मुंह पे दे मारेगा, हमारी नमाज़ों को हमारे मुंह पे दे मारेगा। ऐसी नमाज़ों का, ऐसी इबादतों का, ऐसे कारोबारों का
کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہمیں خسارے کی طرف لے کے جاتی ہیں۔ تو اس ایمان کو سمجھے پہلے، ایمان کا معنی کیا ہے، ایمان کا مفہوم کیا ہے۔ ایمان کا معنی، ایمان کا مفہوم یہ ہے۔ ایمان والے لوگ کون ہیں؟ ایمان والے لوگ وہ ہیں جو اس بات پر کھڑے ہیں کہ ان کا رب انہیں دیکھ بھی رہا ہے، ان کا رب انہیں سن بھی رہا ہے۔ ناظرین، ہم سب مسلمان تو ہیں، لیکن ہم میں سے ایمان والے بہت چند لوگ ہیں۔ تو آج سے کوشش کریں خود کو اس مقام پر لے کے آئیں کہ میرا رب مجھے دیکھ بھی رہا ہے، میرا رب مجھے سن بھی رہا ہے۔ جب آپ خود پر اس کیفیت کو طاری کر لیں تو پھر ہوگا کیا؟ پھر ہوگا یہ، آپ اپنے ہر کام میں ایمانداری جو ہے وہ لے کر آئیں گے۔ اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ اللہ رب العزت کی ذات جو ہے وہ آپ سے راضی ہو جائے گی۔ اس کیفیت کو اقبال نے کچھ بہت خوبصورت طریقے سے بیان کیا۔ خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ خرد کا معنی عقل۔ ناظرین، اگر عقل نے لا الہ کہہ بھی دیا اس کا کوئی فائدہ نہیں، جب تک آپ کا دل، آپ کی نگاہ مسلمان نہیں، تب تک کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ تو اس ایمان کی حالت کو سمجھیں اور خود کو ظاہری ایمان کی کیفیت سے نکال کر باطنی ایمان کی طرف آئیں۔ اپنے آپ کو اس مقام پر کھڑا کریں کہ آپ کا رب آپ کو دیکھ بھی رہا ہے اور آپ کا رب آپ کو سن بھی رہا ہے۔ اور اگر آپ غور کریں تو اسی آیت مبارکہ میں، آیت نمبر 9 میں اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے، اور ایسے لوگ جو خود کو ایسی کیفیت میں رکھتے ہیں، مطلب وہ ظاہری ایمان کی حالت میں کھڑے ہیں، صرف جو ہے وہ فرضی طور پر مسلمان ہیں، وہ اللہ کو اور ایمان والوں کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں، مگر حقیقت میں وہ اپنے آپ ہی کو دھوکہ دے رہے ہیں، مگر انہیں اس کا شعور نہیں۔ تو ناظرین، اس آیت مبارکہ کو آپ سے ڈسکس کرنے کا مقصد یہ کہ آپ بھی ایمان والے ہو جائیں۔ اور اصل ایمان والے لوگ کون ہیں؟ اصل ایمان والے لوگ وہ ہیں جو خود کو اس مقام پر کھڑا کر لیں کہ ان کا رب ان کو دیکھ بھی رہا ہے اور ان کا رب ان کو سن بھی رہا ہے۔ اگر کوئی شخص خود کو اس مقام پر کھڑا کر لے گا تو پھر اس سے اگلا سٹیپ ہے مومن کی کیٹیگری کا۔ تو پھر آپ مومن جو ہے اس کی صف میں کھڑے ہوں گے۔ اور مومن کون ہے؟ مومن وہ لوگ ہیں جن کا دل غیر اللہ سے پاک ہے۔ ادھر آپ ہر کسی دوسرے شخص سے پوچھ لیں، وہ کہتا پھرتا ہے میں مومن ہوں، میں مومن ہوں۔ اللہ کے مومن کا مطلب کیا ہے؟ جس کا دل غیر اللہ سے پاک ہے، جس کے دل میں فقط اللہ کی رضا ہے، اس کے علاوہ اس کے دل میں کچھ بھی نہیں، وہ اللہ کی رضا کے لیے ہی سب کچھ کرتا ہے، اور وہ اس بات کو تمام باتوں پر مقدم جانتا ہے کہ میں ہوں راضی با رضا، جو میرے رب نے میرے ساتھ معاملہ کر دیا میں اس پر راضی ہوں۔ تو جب تک ہم ایمان والوں کی صف میں نہیں آئیں گے، تب تک ہم مومن کی صف میں بھی نہیں جا سکتے۔ تو یہ اللہ رب العزت نے کیٹیگریز ڈیفائن کی ہیں۔ مسلمان کی کیٹیگری میں تو ہم ہیں، ہم سب نے کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لیکن اگر مسلمان سے ایمان والے لوگوں میں جانا ہے تو خود کو اس مقام پر لے کے آئیں اپنے تمام معاملات کے اندر کہ ہمارا رب ہمیں دیکھ بھی رہا ہے اور ہمارا رب ہمیں سن بھی رہا ہے۔ اور جب آپ ایمان والے لوگوں میں شامل ہو جائیں گے تو پھر اس سے اگلی کیٹیگری آئے گی مومن جو ہے لوگ۔ اور مومن کون ہے؟ مومن وہ ہے جس کا دل غیر اللہ سے پاک ہے۔ امید کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان تمام باتوں کی سمجھ نصیب فرمائے۔ آمین۔